अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कैसे आप लोग सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं एक नॉवल स्टार्ट करने जा रही हूँ जिसका नाम है चांद के इस पार कहीं, और इसके राइटर है जी राना। तो चलिए आइए नॉवल स्टार्ट करते हैं। वो एक हफ्ज़ादा स्याह रात थी। हर तरफ अंधेरा था और तारकोल की सड़क पर ट्रैफिक बिल्कुल भी नहीं थी, और वो उड़े हुलिये में सूट चौड़ा पहने भीगी आंखें लिए चलती जा रही थी। मंजिल का कोई पता नहीं था। ये एक ऊंची हवेली थी जिसे मुकामी लोग लाल हवेली के नाम से पुकारते थे। इस हवेली को लाल ईंटों से बनाया गया था। निहायत खूबसूरत हवेली थी। दाखिली दरवाजे के सामने एक फव्वारा था और एतराफ में लॉन बनाए गए थे जो हवेली को मजीद खूबसूरत बनाते थे। ये गांव के चौधरियों की हवेली थी। बीजान जहां आरा बेगम के दो ही बेटे थे। इनकी शादी चौधरी फैसुल्लाह से हुई थी, तो शादी के चंद साल बाद ही चल बसे। बीजान ने बहुत हिम्मत से काम लिया और अपनी जिंदगी अपने बच्चों की परवरिश में लगा दी। दोनों बेटों को बहुत फरमाबरदार बनाया। बड़े चौधरी जरियाब थे और छोटे चौधरी आकिब थे। दोनों की शादी बीजान ने अपने रिश्तेदारों में की थी। पूरे घर में इनका रोब था। वो एक छोटा सा घर था। नईमा बेगम की ऊंचा ऊंचा बोलने की आवाजें आ रही थी। कल मोही करम जली, कहाँ मर गई है तू? किसी काम की नहीं है तू? इतने में एक बहुत ही खूबसूरत लड़की डरते हुए बाहर आई। बिला शोबा वो बहुत खूबसूरत थी कि इसका हुस्न किसी को भी मिसमराइज कर सकता था। कहाँ मर गई थी तू? नईमा बेगम जहानाना तरीके से बोली। अम्मा अम्मा, मैं वो अब्बा के कपड़े इस्त्री। अभी बात इसके मुंह में ही थी। ये नईमा बेगम ने एक थप्पड़ जड़ दिया। ये रोज का मामूल था और कशिश कुछ नहीं कर सकती थी। कशिश इकलौती औलाद थी। जब वो पैदा हुई तो इसकी माँ चल बसी। घर को एक औरत की जरूरत थी और कशिश को भी माँ की, जिस वजह से चौधरी तुफैल ने नईमा बेगम से शादी कर ली। चौधरी तुफैल ने जमीन बेच दी थी और कारोबार किया और इनका पैसा डूब गया। अब इनकी गुजर बसर बहुत मुश्किल से होती थी। शुरू के चंद साल तो ठीक रहे, लेकिन जब नईमा बेगम साहिब औलाद हुई तो कशिश की जिंदगी अजीरन हो गई। वो इसे मारती, पर चौधरी तुफैल कुछ ना कहते। चौधरी जरियाब की दो ही बच्चे थे। बेटा राहील था जो लंदन में मुकीम था, और बेटी खतीजा थी जिसने हाल ही में एमएससी की डिग्री हासिल की थी। जबकि चौधरी आकिफ के तीन बच्चे थे, हन्नान, जुहेर और एक बेटी अनुष। हन्नान लंदन की मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करता था और खतीजा का मंगेतर था। जुहेर पंजाब यूनिवर्सिटी से एमएससी मैथ्स कर रहा था, जबकि अनुष ने इंटर के इम्तिहानात दिए थे। बीचान की जिंदगी का हासिल था इनका घराना। वो अल्लाह का शुक्र अदा करते ना थकती। जुहेर उठ जा यार, सो जा। जुहेर को खींचते हुए बोला। बस 1 मिनट की थोड़ा सा रह गया। जुहेर जल्दी से बोला। सुजा बैठ गया क्योंकि वो चाहता था कि जब तक जुहेर की असाइनमेंट मुकम्मल नहीं होगी वो नहीं उठेगा। जोहे बहुत ज़हीद था और खूबरू भी। यही वजह थी कि वो सब में अपना एक नुमाया मुकाम रखता था। लड़कियां फ्रैंक होने की कोशिश करती थी, पर वो एक गलत निगाह डालना भी गुनाह समझता। वो जितना ऊपर से खूबसूरत था, अंदर से भी इतना ही शफाफ था। कशिश बर्तन धो रही थी कि अचानक इसके हाथ से कांच का गिलास छूटा और टूट गया। नईमा बेगम आवाज सुनकर किचन में आई। उन्होंने आओ देखा न ताओ और कशिश को मारना शुरू कर दिया। कशिश बहुत रोई, पर कौन चुप करवाता। बस एक अल्लाह ही था जिससे वो अपने दुख कहती, और बेशक अल्लाह दुख सुनता है और मरहम भी रखता है। बीजान तख्त पे बैठी हुई थी जब चौधरी जरियाब आए। उन्होंने सलाम किया और माँ का चेहरा देखा। वो रोई थी। चौधरी जरियाब बेचैन हो गए। अम्मा जान, क्या हुआ? उन्होंने पूछा। कुछ नहीं बेटा, बस मुझे जन्नत याद आ गई। मेरी इकलौती भतीजी थी, पता नहीं इसका शॉल लेकर कहाँ चला गया। बीजान थके हुए लहजे में बोली। चौधरी जरियाब ने माँ को तसल्ली दी, लेकिन कई बार तसल्लियाँ काम नहीं करती। जुहेर और सुजा की दोस्ती यूनिवर्सिटी में ही हुई थी। वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे। सुजा हंसमुख था, जबकि जुहेर संजीदा मिजाज का था। दोनों ग्राउंड में बैठे हुए थे कि इन्हें नीलिमा आती दिखाई दी। लो जी, आ गई आफत, सिजा बेजारी से बोला। जुहेर खुद बहुत तंग था इससे। नीलिमा इसकी खालाजाद थी और इंतहाई बदलियाज थी। जुहेर को एक आंख नहीं भाती। हेलो कजन, वो बोली। जी, जुहेर बोला। जुहेर ने नजरें नीचे रखी क्योंकि नीलिमा ने जिस पैंट और छोटा सा टॉप पहन रखा था दुपट्टा मौजूद ही ना था। आज हम कोई बाहर लंच करें? वो गोया हुई। सोचा जो पानी पी रहा था इसको तो अच्छू ही लग गया। नीलिमा ने नागवारी से देखा। इसे सोचा बहुत बुरा लगता था। नहीं, आज तो मैं फ्री नहीं हूँ। जुहेर ने बात टाली। तुम्हारा यही जवाब होता है। ओके, बैठो इस बंदर के पास। वो कहकर चली गई, जबकि सोचा जो बहुत गुड लुकिंग था अपने बंदर के जाने पर तड़प गया। खुद क्या है? पर कटी कबूतरी। इसके बॉब कट बालों पर चोट की। जुहेर को बहुत हंसी आई, पर वो जब कर गया। और सोचा, वीकेंड का क्या प्लान है? इसने सोचा का ध्यान बटाया। कुछ नहीं, तू बता। मुझे गाँव बुलाया है भी जानना है, इसने बताया। ओके,
میں بھی گھر میں لاتا ہوں۔ سجا بولا چل یار کچھ کھا آتے ہیں۔ وہ دونوں اٹھ کر کیفے چلے گئے۔ کشش رات کے 11 بجے فارغ ہو کر اوپر اپنے کمرے میں آئی۔ یہ کمرہ چھوٹا سا تھا جس میں ایک چارپائی اور ایک کرسی رکھی تھی۔ ایک دیوار کے ساتھ کولر پڑا تھا اور پاس ہی صندوق پڑا تھا جس میں کشش کے کپڑے تھے۔ اس نے عشاء کی نماز ادا کی اور رو رو کے اپنے رب کے حضور دعا کی۔ نماز پڑھ کے وہ لیٹ گئی تو تکیے کے نیچے سے کتاب نکالی جس کا نام چاند کے اس پار کہیں تھا۔ یہ کشش کی ماں کی کتاب تھی۔ اس میں ایک لڑکی تھی جو مشکلات جھیلتی ہے پر اللہ پر امید رکھتی ہے اور اللہ اسے بہت نوازتا ہے۔ کشش کو وہ لڑکی اپنے جیسی لگتی تھی۔ اسے امید تھی کہ جس طرح اس لڑکی کو اللہ نے خوشیاں دی اسے بھی ایک دن ضرور دے گا۔ اسے کوئی امید تھی۔ یہی سوچتے سوچتے وہ سو گئی۔ عفت بیگم زہیر کی والدہ بہت اچھی خاتون تھی۔ پی جان نے اپنی بہن کی بیٹے کو بہو بنایا تھا اور آج وہ اپنے فیصلے پر مطمئن تھی۔ عفت بیگم کی بہن صفیہ بیگم نیلیما کی والدہ آئیں۔ ان کی بہت خاطر مدارت کی گئی۔ وہ عفت سے چھوٹی تھی۔ میں آج ایک سوالی بن کر آئی ہوں۔ صفیہ بیگم بی جان سے مخاطب ہوئی۔ بولو میری بچی۔ وہ محبت سے بولی مجھے پتہ ہے کہ بیٹیوں والے ایسا کہتے اچھے نہیں لگتے لیکن اولاد کی خوشی کے آگے کچھ نہیں۔ انہوں نے تمدید باندھی۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ نیلیما کا ہاتھ مانگ لیں زہیر کے لیے۔ انہوں نے بات مکمل کی۔ پی جان بہت ذہین خاتون تھی۔ ایک ماں ان کے گھر آئی تھی، وہ کس طرح انہیں خالی لوٹاتی۔ البتہ عفت بیگم پریشان ہو گئی کیونکہ زہیر کو نیلیما بالکل بھی پسند نہیں تھی۔ ایک طرف بہن کی عزت تھی تو دوسری طرف بیٹا۔ بالآخر بہن جیت گئی اور چودھری ضیاء اور چودھری عاقب کی رائے لینے کے بعد ہاں کر دی گئی۔ نعیمہ بیگم کے 2 بچے تھے، ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ بیٹا 10 سال کا تھا اور بہت بدتمیز تھا اور بیٹی 19 سال کی تھی اور بہت خود پسند تھی۔ کشش کو زج کرنے کا کوئی موقع نہ جانے دیتی۔ کشش کی خوبصورتی کے سامنے وہ کچھ بھی نہیں تھی، اس لیے ہر وقت جلتی رہتی اور کشش کو اذیت دیتی رہتی۔ زہیر ویکینڈ پر گھر آیا تو رونق ہو گئی۔ انوش بہت خوش تھی کیونکہ وہ جب بھی آتا تھا اس کے لیے کچھ نہ کچھ لے کر آتا۔ رات کو لیپ ٹاپ کھولے کام کر رہا تھا کہ عفت بیگم آئی۔ ارے آئے امی، وہاں کیوں کھڑی ہیں؟ اس نے محبت پاش لہجے میں کہا۔ عفت بیگم بیٹھ گئی اور زہیر ان کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گیا۔ وہ اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگی۔ زہیر، انہوں نے پکارا۔ جی امی۔ وہ بولا بیٹا میری بات غور سے سننا اور ہو سکے تو معاف کر دینا۔ وہ بھیگے لہجے میں بولی۔ وہ اٹھ بیٹھا۔ امی کیا ہوا ہے؟ زہیر نے تشویش سے پوچھا۔ انہوں نے سب بتا دیا۔ زہیر کو تو سختہ ہی ہو گیا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ نیلیما ایسا کرے گی۔ اس نے اپنے ہاتھ کی نس کاٹ لی۔ زہیر جتنا حیران ہوتا کم تھا۔ امی پر میں کیسے؟ اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ کیا کرے۔ بیٹا تمہاری دادی جان زبان دے چکی ہیں، بس مہر لگ گئی تھی، اب نہ کا سوال ہی نہیں تھا۔ زہیر ساری رات نہیں سو پایا۔ فجر کی نماز پڑھ کر کشش نیچے آ گئی اور کام کرنے لگی۔ چھوٹے چھوٹے کام کرتے ناشتہ بنانے کا وقت ہو گیا تو وہ ناشتہ بنانے لگی۔ اتنے میں سامیہ آ گئی۔ وہ کالج جانے کے لیے تیار تھی، حتیٰ کہ کشش کی پڑھائی یہ کہہ کر نعیمہ بیگم میں چھڑوا دی تھی کہ ان کے پاس اتنی رقم نہیں کہ وہ پڑھا سکے، جبکہ کشش بہت ذہین تھی اور پڑھائی کا بھی شوق تھا، پر کیا کرتی۔ دوسری طرح سامیہ بس انجوائے کرنے کالج جاتی اور ماں کو یہ کہہ کر مطمئن کرتی تھی کہ وہ بہت اچھا پڑھتی، نقلی رپورٹ کارڈ دکھاتی۔ نعیمہ بیگم ان پڑھ تھی، انہیں کیا خبر تھی کہ کیا معاملہ ہے۔ سارا دھیان تو کشش پر رکھتی جو بھی نہ کر سکتی تھی۔ کشش ناشتہ دے دو، سامیہ بولی۔ سامی ناشتہ تیار ہے، تم بیٹھو۔ وہ بیٹھ گئی۔ کشش شکر دان پکڑنے دوسرے شہر کی طرف گئی تھی۔ جب واپس آئی تو سامیہ نے آگے پاؤں کر دیا اور وہ گر گئی۔ ساری شکر بھی گر گئی۔ نعیمہ بیگم آئی اور کشش کو مارنا شروع کر دیا۔ مغل ذات کا ایک طوفان برپا ہو گیا تھا۔ کشش کو اپنی ماں بہت یاد آئی۔ سامیہ کالج چلی گئی۔ وہ بہت خوش تھی کشش کو اذیت دے کر، پر وہ بھول گئی تھی اوپر بیٹھی ذات سب دیکھ رہی ہے۔ نعیمہ بیگم جب مار مار کے تھک گئی تو کچن سے باہر نکل گئی۔ کشش زمین پر بیٹھی رو رہی تھی اور یہ سوچ رہی تھی اللہ دیکھ رہا ہے اور بے شک وہ سب جانتا ہے۔ نعیمہ بیگم کی بڑی بہن ساجدہ اپنے بیٹے عامر کا رشتہ کشش کے لیے لے کر آئی تھی۔ نعیمہ بیگم نے انہیں پٹ سے نہ کہہ دی۔ جب وہ چلی گئی تو کشش کی شامت آ گئی اور اسے پتہ بھی نہیں تھا کہ ہوا کیا ہے۔ زہیر خالی الذہنی سے کلاسز لیتا رہا۔ وہ گراؤنڈ میں بیٹھا تھا کہ سجا آ گیا۔ ارے جگر ایسا کیوں بیٹھا ہے؟ اس نے پوچھا۔ جگر پریشان کیوں ہے میرے بھائی؟ وہ پھر بولا، جس پر زہیر نے مختصراً ساری قطع سنا دی۔ شجاع کو جی بھر کر غصہ آیا۔ فی الحال اسے زہیر کا موڈ ٹھیک کرنا تھا۔ وہ زہیر کو تسلی دیتا رہا جس میں وہ کچھ کامیاب بھی ہو گیا۔ کشش کے ابا مہینے بھر گھر آتے تھے اور یہی وہ دن ہوتے جو کشش صحیح سے گزارتی، کیونکہ نعیمہ طفیل کے سامنے کچھ نہیں کہہ پاتی تھی۔ کشش اپنے ابا کا بہت دھیان رکھتی، جب وہ جاتے تو رو رو کے ہلکان ہو جاتی، پر اسے کیا پتا تھا آگے کیا ہونے والا ہے۔ کشش باجی
عمار آوازیں دیتا اوپر آ گیا۔ کشش بیٹھی تھی۔ باجی تم یہاں ہو؟ میں پورے گھر میں ڈھونڈ آیا۔ آؤ بیٹھو عمار۔ عمار وہ بدتمیز تھا، سامیہ ماں کو ذرا کھاتے میں نہیں لاتا، لیکن کشش کے ساتھ بہت کرتا تھا، اس سے بہت پیار کرتا تھا۔ کشش بھی اسے بہت عزیز رکھتی۔ باجی میں تمہارے لیے پالسا لایا ہوں، تمہیں پسند ہے نا؟ وہ مسکرا کر بولا۔ کشش کی آنکھیں بھر آئیں اور اس بات میں سر ہلایا۔ عمار نے اور کشش نے مل کر پالسا کھایا اور اپنے بھائی کو ڈھیر ساری دعائیں دی۔ زہیر کا لاسٹ سیمسٹر تھا، اس کے بعد گھر والوں نے شادی کر دینی تھی۔ وہ بہت پریشان تھا۔ ایسے ہی ایک دن بہت اہم لیکچر تھا، لیکن وہ دھیان نہیں دے پایا۔ پروفیسر غنی کا دھیان گیا اور وہ بولے، مسٹر زہیر۔ زہیر ہنوز چپ تھا، اس نے سنا ہی نہیں تھا۔ آئی ایم ٹاکنگ ٹو یو مسٹر زہیر، آنسر می۔ وہ دوبارہ بولے۔ زہیر چونکہ یہ پہلی بار ہوا تھا کہ کلاس میں وہ غائب دماغی رہا تھا۔ ساری کلاس حیران تھی۔ پروفیسر غنی کا وہ پسندیدہ اسٹوڈنٹ تھا، وہ خود حیران تھے۔ لیکچر اوور ہو گیا تو پروفیسر نے پوچھا۔ زہیر سر درد کا بہانہ بنا کر ٹال گیا، مگر وہ سمجھ گئے کہ معاملہ کچھ اور ہے، پر انہوں نے زیادہ دھیان نہ دیا۔ سامیہ امتحانات میں فیل ہو گئی اور سارا الزام کشش پر تھوپ دیا کہ اس نے اس کی کتابیں جلا دی۔ کشش گنگ رہ گئی، جبکہ عمار بولا، اماں سامی جھوٹ بول رہی ہے، بچوں نے ایسا نہیں کیا، یہ اپنی وجہ سے فیل ہوئی ہے۔ پر نعیمہ بیگم نے کشش کو بہت مارا، اس کے ماتھے پر نیل پڑ گیا تھا۔ عمار بہت رویا اور اس کے دل میں ماں اور بہن کے لیے اور نفرت بڑھ گئی۔ کشش میں ہلنے کی سکت نہ تھی، بڑی مشکل سے وہ اوپر آئی اور آتے ہی ڈہ گئی۔ نعیمہ نے دور سے زہیر کو دیکھا اور اس کی جانب چل پڑی۔ وہ بہت خوش تھی، شرط جیتنے جا رہی تھی، لیکن اس سے پہلے وہ چاہتی زبیر شیخ آتا دکھائی دیا اور وہ اس کی طرف مڑ گئی، کیونکہ آج کل وہ اس کی لسٹ میں نمبر 1 پر تھا۔ وہ معمول کا ہی دن تھا کہ اچانک سے کشش کے ابو کے انتقال کی خبر آ گئی۔ یہ خبر کشش کو پاگل بنا گئی۔ ایک ابو ہی تو تھے، اب وہ بھی نہیں رہے تھے۔ وہ باپ کی میت کو دیکھ کر بہت روئی، کیونکہ وہ جانتی تھی اب وہ نہیں رہے تو اس گھر میں اس کو بھی نہیں رہنے دیا جائے گا۔ نعیمہ بیگم کا ایک عدد خالہ زاد تھا جو انتہائی اباس تھا۔ آج کل وہ ادھر ہی پایا جاتا۔ کشش کو اس کی نظر سے گھٹن آتی۔ ان کی حوث واضح تھی، وہ اللہ سے دعا کرتی کہ اس کی حفاظت فرمائے۔ آؤ بختیار، نعیمہ بیگم اپنے خالہ زاد سے بولی۔ وہ اندر آ گیا۔ کچھ ادھر ادھر کی باتوں کے بعد اصل موضوع پر آیا۔ آپا آپ جانتی ہیں تو سہیل بھائی نے مجھ سے 3 لاکھ روپے لیے تھے، اب وہ مجھے واپس کر دو۔ اس نے بم پھوڑا۔ نعیمہ بیگم کی تو جان پر بن گئی۔ ایک طریقہ ہے آپا، اگر مانو تو، وہ رازداری سے بولا۔ وہ بختیار کا منہ دیکھنے لگی۔ کشش کی شادی میرے سے کر دے، یہ رقم بھی معاف، الٹا ہر مہینے 15,000 دے دیا کروں گا۔ نعیمہ بیگم کی تو آنکھیں چمک اٹھی اور انہوں نے ایک 50 سالہ کے مرد کو کشش کا رشتہ دے دیا۔ نعیمہ بیگم بہت خوش تھی، البتہ عمار نے بہت ہنگامہ کیا، لیکن وہ 10 سال کا بچہ تھا، کیا کر سکتا تھا۔ کشش بہت روئی، اس نے واسطے دیے، پر نعیمہ بیگم ٹس سے مس نہ ہوئی۔ زہیر کا لاسٹ سیمسٹر بھی ختم ہو چکا تھا، لیکن وہ حویلی نہیں گیا۔ اتوار کا دن تھا، وہ 11 بجے سو کر اٹھا، فریش ہو کر ناشتہ کر رہا تھا کہ ڈور بیل بجی۔ وہ اٹھ کر دیکھنے گیا تو شجاع تھا۔ السلام علیکم، اس نے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، آؤ شجاع۔ وہ اندر لے آیا۔ شجاع کو دیکھ کر زہیر کا موڈ فریش ہو گیا تھا۔ آج ہم باہر لنچ کریں گے اور شام کو ایمپوریم سے مووی دیکھیں گے، شجاع پرجوش لہجے میں بولا۔ ارے نہیں یار، آج نہیں۔ زہیر نے نہ کرنا چاہی، لیکن شجاع نے منوا کر ہی دم لیا۔ ساجدہ بیگم کو جب پتہ چلا تو وہ چلی آئیں۔ نعیمہ کچھ خدا کا خوف کر، کیوں اس بچے کے پیچھے پڑی ہے؟ ساجدہ بیگم نے بہن کا شرم دلائی۔ آپا رہنے دو، مجھے پتا ہے، وہ ان کی بات نظر انداز کرتے ہوئے بولی۔ ساجدہ بیگم نے بہن کو بہت منایا، پر وہ اپنی بات پر اٹل رہی۔ ساجدہ بیگم کا افسوس ملتی چلی گئی۔ می جان اور چودھری عاقب کو آج لاہور کسی شادی میں جانا تھا تو وہ تیاری میں مصروف تھے۔ ان کا ارادہ زہیر سے ملنے کا بھی تھا۔ آج شام کو کشش کا نکاح تھا بختیار کے ساتھ۔ وہ بہت رو رہی تھی۔ نعیمہ بیگم نے زبردستی اسے لال فراق پہننے کو کہا، جو اس نے روتے دھوتے پہن لی۔ اے میرے اللہ، میری مدد کر، میرا تیرے سوا کون ہے؟ اے میرے مالک، مجھے بچا لے۔ اس کا دل کرلا رہا تھا۔ کشش اپنے کمرے میں ہی تھی، اتنے میں عمار بھاگتا ہوا آیا اور کشش کی کمرے میں موجود کھڑکی کھولی۔ اس کے ساتھ سیڑھی لگا رکھی تھی۔ بچو، تو بھاگ جا، اگر بچنا چاہتی ہے تو بھاگ جا، عمار جلدی سے بولا۔ کیا مطلب؟ کشش کو کچھ سمجھ نہ آیا۔ بچو تو بھاگ جا یہاں سے، اتر گلی سنسان ہے، سب نماز پڑھنے گئے ہیں، تھوڑی دور کینٹ ایریا ہے، وہاں تجھے مدد مل جائے گی۔ کشش نے اپنے بھائی کی طرف دیکھا جو اس کی زندگی بچانا چاہ رہا تھا۔ بچو نیچے سب لوگ آ گئے ہیں، وقت بہت کم ہے، تو بھاگ جا۔
कशिश ने एक पल सोचा, संदूक में से कपड़े निकाले, अपनी किताब रखी और अम्मी अब्बू की तस्वीर रखी और पोटली बांध दी। अम्मार ने कुछ पैसे दिए। वो छोटा था पर सब जानता था। कशिश इससे मिली और रोती हुई सीढ़ी से उतर गई। अम्मार सबसे बचकर गली में गया और सीढ़ी वहां से हटा दी। कशिश ने अल्लाह का नाम लेकर कैंट की तरफ भागना शुरू कर दिया। बीजान और चौधरी आकिब शादी अटेंड करने के बाद जुहैर से मिलने कैंट जा रहे थे। इनका सफर रवा दवा था कि इन्होंने सुर्ख जोड़े में मलबूस एक लड़की देखी जो सड़क के बीचों बीच चली आ रही थी। इस तरफ ट्रैफिक नहीं थी। खुदा बख्श, गाड़ी रोको, चौधरी आकिब ने कहा। वो उतर कर गए। वो लड़की और कोई नहीं, कशिश ही थी। बेटा, आप इस वक्त यहाँ? अंकल, प्लीज मुझे बचा लें, वो मुझे पकड़ लेगा। वो रोने लगी। चौधरी आकिब इसे ले आए और बीजान के साथ बिठा दिया। बीजान को इस लड़की के चेहरे में किसी की मवासनत नजर आई। बेटा, अब बताओ क्या हुआ है आपको? आप इस वक्त यहाँ क्यों हो? उन्होंने पूछा। कशिश डर गई। बेटा, डरो नहीं, बीजान ने कहा। कशिश को हौसला हुआ और इस्तसारी कता सुटा दी। बीजान का दिल हौल गया। उन्होंने कशिश को गले लगा लिया। वो रो पड़ी। आज से तुम मेरी बेटी हो, फिक्र नहीं करो। चौधरी आकिब बोले। कशिश हैरान थी कि इस तरह के लोग भी दुनिया में पाए जाते हैं। इधर नईमा बेगम के घर में भूचाल आ गया था। आखिर वो गई कहाँ? बख्तियार चिल्लाया। नईमा बेगम अलग परेशान थी, बस अम्मार मुतमईन था। छोड़ूंगा नहीं किसी को, जहां भी हुई ढूंढ निकालूंगा। बख्तियार मुगलजात बकता चला गया। नईमा बेगम सर पकड़कर बैठ गई। उन्होंने जुहैर को इत्तला कर दी थी कि वो इसी तरफ आ रहे हैं। जुहैर ने भी घर वगैरह को सेट कर लिया था। वो सोफे में बैठा इंतजार कर रहा था कि डोर बेल हुई। वो उठकर दरवाजा खोलने गया। सबसे पहले नजर इसकी बीजान पर पड़ी। इसने झुककर सलाम किया। बीजान ने सर पर हाथ फेरा। जुहैर ने जो सर ऊपर उठाया साकित रह गया। चौधरी आकिब के साथ खड़ी लड़की थी, इतनी खूबसूरत। जुहैर ने आज तक इतनी खूबसूरत लड़की नहीं देखी थी। कशिश ने नजरें झुकाई हुई थी। जुहैर ने अंदर आने का रास्ता दिया। बीजान ने कशिश को अपने पास सोफे पे बिठा लिया। जुहैर की आंखों में सवाल था जिसका जवाब चौधरी आकिब ने दिया। साहबजादे, ये मेरी बेटी है कशिश। जुहैर चौंका। वाकई कशिश है? मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाया। कुछ कहा? चौधरी आकिब ने पूछा। नहीं बाबा जान, लेकिन ये। इसने बात अधूरी छोड़ दी। कशिश पजल हो गई थी। झुका सर मजीद झुक गया था। बाकी बातें बाद में। मेरी बच्ची थक गई है, इसे कमरा दिखा दो ताकि वो आराम कर सके। बीजान ने कहा। आइए। जुहैर ने कशिश को मुखातिब किया। कशिश ने बीजान की तरफ देखा। जाओ बेटा, शाबाश। तो वो जुहैर के पीछे चल पड़ी। जुहैर ने इसे अपना कमरा दिया था, पर क्यों? वो खुद हैरान था। कशिश रूम में आई। वो बहुत खूबसूरत कमरा था। दरवेज कालीन, फुल साइज बेड था और ऊपर मुस्कुराती हुई जुहैर की तस्वीर थी। बेड के बिल्कुल सामने एलईडी लगी थी और इतराफ में डेकोरेशन पीस पड़े थे। बेड के दाएं तरफ सामने ड्रेसिंग था और बाएं तरफ दो सिंगल सोफे रखे थे और इनके सामने एक शीशे का मेज था। दरवाजे के पीछे एक दरवाजा था जो गालिबन वॉशरूम का था। कशिश ने अपना दुपट्टा उतार के बेड पर रखा और वॉशरूम की तरफ बढ़ गई, क्योंकि असाब को पुरसुकून करने के लिए इसे नहाने की अशद जरूरत थी। जुहैर को बीजान ने कशिश के बारे में बता दिया था। इसका दिल दुख से भर गया और हैरान था कि इतनी छोटी सी एज में वो कैसे हालात का सामना करती रही है। जुहैर का दिल अजीब ही धड़क रहा था। कशिश नहाकर पुरसुकून हो गई थी। जब बीजान चली आई, वो बेड पर बैठ गई और कशिश को साथ बिठा लिया। इनको कशिश की शक्ल में जन्नत नजर आ रही थी। वो बहुत दुखी हो गई और कशिश को लिपटा कर रोने लगी। इनको ऐसा लग रहा था इनकी जन्नत इनके पास है, जबकि कशिश को अजीब सा सुकून महसूस हुआ था और वो इनकी गोद में सर रख के सो गई थी। नईमा बेगम की तो बख्तियार ने जिंदगी अजीरन कर दी थी। आए रोज वो इन्हें धमकियां देता रहता। वो बहुत परेशान थी और सामिया का कॉलेज जाना भी बंद कर दिया था। अभी तो ये शुरुआत थी, अभी मकाफाते अमल बाकी था। कशिश बहुत पुरसुकून सो रही थी। बीजान उठकर लॉन्च में आ गई। नमाज अदा करने के बाद तस्बीह पढ़ रही थी कि आकिब चौधरी आ गए। अम्मा जान, गांव में चौधरी फैसलल्लाह ने बहुत मसला खड़ा कर दिया है, आपका और मेरा जाना जरूरी है। वो परेशानी से बोले। ये अब क्या चाहता है? खैर चलो। वो बोली। लेकिन बेटा, कशिश का क्या करना है? मेरा इरादा था कि जब वो ठीक हो जाती तो हम इसे लेकर जाते। अब यूं अचानक। बीजान, आप फिक्र ना करें, मैं अनुज को यहाँ छोड़ जाऊंगा और जुहैर रात को आता है। आप बेफिक्र हो जाएं, शाम तक अनुज यहाँ होगी। वो मुतमईन हो गई। कशिश अभी तक सो रही थी। वो जुहैर को बताकर वहां से चल पड़े। कशिश की आंख खुली। इस वक्त 9 बज रहे थे। वो पहली दफा इतनी देर तक सोई थी। कमरे में वलगजी सा अंधेरा था। वो उठकर वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। वो फ्रेश होकर कमरे से बाहर आई तो कोई नहीं था। बीजान, इसने आवाज दी। तभी एक प्यारी सी लड़की आई। अस्सलाम वालेकुम, कशिश ने जवाब दिया।
میں نابیہ، زہیر بھائی کی دوست کی بہن۔ زہیر سجا اور نابیہ کو لے آیا تھا۔ اسے پتا تھا کہ ایسا مناسب نہیں ہوگا۔ کشش کو بی جان کے جانے کا پتا چلا تو وہ پریشان ہو گئی، لیکن جلد ہی انابیہ کی باتوں سے وہ بہل گئی۔ انابیہ اور سجا آج رات وہیں رک گئے تھے۔ جگر، یہ محترمہ تو بہت خوبصورت ہے، سجا بولا۔ ہاں یار بہت، زہیر بولا۔ سجا حیران ہو گیا تھا، کیونکہ یہ وہی زہیر تھا جو لڑکیوں کو دیکھتا ہی نہیں تھا۔ آج اس نے تعریف کی تھی۔ سجا حیرت سے گویا ہوا۔ یار تو ٹھیک ہے نا، بکواس نہ کر سجا، وہ بولا۔ او ہو، آگئی سمجھ، بیٹا تو گیا اب۔ زہیر جان چکا تھا کہ اس کو پہلی نظر والی محبت ہوئی ہے۔ وہ پھیکا سا مسکرایا، کیونکہ یہ ناممکن تھا۔ سجا جان گیا تھا وہ پریشان ہو گیا ہے۔ اٹھ، کچھ لے آتے کھانے کے لیے، سجا بولا۔ ہاں چل، اور بی جان سے کہا تھا کہ کشش کے کپڑے لانے ہیں، زہیر بولا۔ اچھا چل۔ انابیہ اور کشش کمرے میں بیٹھی کوئی کامیڈی فلم دیکھ رہی تھی۔ کشش ہلکا ہلکا مسکرا رہی تھی۔ دروازہ کھلا تو زہیر کی نظر کشش پر پڑی۔ اسے ایسا لگا جیسے کشش کی مسکراہٹ اسے اپنی طرف کھینچ رہی ہے۔ وہ جلدی سے باہر کی جانب چلا گیا کہ کہیں کسی کو پتہ ہی نہ چل جائے۔ سجا انہیں بتا کر آ گیا تھا۔ وہ دونوں گاڑی میں بیٹھے اور مارکیٹ کی طرف نکل گئے۔ کشش نے پلاؤ پکایا تھا اور نابیہ نے بہت تعریف کی تھی، جس پر کشش چھیڑ سی گئی۔ کشش خوش تھی۔ شام کو زہیر کے آنے سے پہلے آلش بھی آ گئی۔ انابیہ کو وہ پہلے سے جانتی تھی، جبکہ کشش سے بھی اس کی اچھی خاصی دوستی ہو گئی۔ کشش کو ان کی سنگت بہت بھلی لگ رہی تھی۔ زہیر نے کشش کے کچھ ڈریسز لیے۔ وہ دونوں گاڑی کی طرف جا رہے تھے کہ ان کی نظر سامنے گزرتی ہستی پہ پڑی۔ وہ اور کوئی نہیں، نیلیما تھی، جو قابل اعتراض حلیے میں شیخ زبیر کے ہاتھ میں ہاتھ ڈالے گاڑی کی طرف جا رہی تھی۔ زہیر کو بہت غصہ آیا۔ وہ کسی بھی قیمت پر اس لڑکی سے شادی نہیں کر سکتا تھا۔ بھائی تو فکر نہ کر، اس بلا سے تیری جان جلدی ہی چھوٹ جائے گی۔ جس لنگور کے ساتھ گھوم رہی ہے وہ بہت لیچڑ آدمی ہے، اتنی آسانی سے وہ معاف نہیں کرے گا اس پر کٹی کو، سجا بولا۔ جبکہ زہیر چپ تھا اور گاڑی میں جا بیٹھا۔ میں اب بھی جان سے بات کروں گا، اس نے پکا ارادہ کر لیا اور گاڑی گھر کی طرف موڑ دی۔ کشش باجی، آپ کتنی خوبصورت ہو، انوش جب سے آئی تھی اس کی تعریف کیے جا رہی تھی۔ کشش آگے سے ہلکا ہلکا مسکرا دیتی۔ سجا اور زہیر گھر آ گئے تھے۔ زہیر آتے ہی اپنے کمرے میں چلا گیا، جبکہ سجا نے انابیہ کو کھانا لگانے کا کہا۔ رات کے 8 بج گئے تھے۔ انہوں نے ڈنر کر لیا تھا۔ زہیر باہر آیا تو وہ نک سا تیار تھا۔ کہاں جا رہے ہو اس وقت؟ سجا نے حیرت سے پوچھا۔ حویلی، زہیر نے یک لفظی جواب دیا۔ میں آ کر بتاؤں گا، تو بے فکر رہو، وہ کہہ کر چلا گیا۔ سجا جانتا تھا وہ کس لیے جا رہا ہے۔ وہ 11 بجے حویلی پہنچ گیا۔ بی جان جاگ رہی تھی۔ وہ ان سے ملا اور تھوڑے توقف کے بعد انہیں ساری بات بتا دی۔ بی جان پریشان ہو گئی۔ انہوں نے چپ سادھ لی۔ زہیر کا دل پارا پارا ہو گیا اور وہ حویلی سے نکلتا چلا گیا۔ بی جان نے اسے جاتے ہوئے دیکھا۔ کشش کا قیام ابھی تک زہیر کے کمرے میں ہی تھا۔ وہ فجر کی نماز ادا کرنے باہر لانچ میں آئی تو زہیر کو صوفے پہ سوتا پایا۔ یہ کب آئے؟ اس نے سوچا۔ آج اس نے غور سے زہیر کا چہرہ دیکھا۔ اسے وہ بہت خوبرو لگا۔ ایک دم وہ چوکی۔ وہ کیا سوچ رہی تھی؟ خود کو سرزنش کرتی وہ وہاں سے گئی اور ڈرائنگوں میں جا کر نماز ادا کرنے لگی۔ اچھا، تو محترمہ میرا جائزہ لے رہی تھی۔ زہیر فجر کی نماز کے لیے اٹھ چکا تھا۔ اسے آواز سنائی دی۔ کشش لانچ میں ہی آ رہی تھی۔ وہ اسے دیکھ کر سوتا بن گیا اور کشش کا روکنا اسے دیکھنا اسے بخوبی محسوس کیا تھا۔ اب وہ محسوس ہوتا وضو کرنے چل دیا۔ سامیہ گھر سے بھاگ گئی تھی اور یہ خبر نعیمہ بیگم کو زلزلوں کی زد میں لے آئی۔ عمار سارا قصوروار انہیں ٹھہراتا، جنہوں نے کشش کی زندگی اجیرن کر دی تھی اور اپنی بیٹی پہ دھیان نہیں دیا۔ اب وہ پچھتا رہی تھی، لیکن اب کوئی فائدہ نہیں تھا۔ مجھے معاف کر دے بی جان، میں کیا کروں، میری اولاد میں ہی کھوٹ ہے۔ صفیہ بیگم رو رہی تھی، کیونکہ نیلیما نے انہیں کہہ دیا تھا وہ زہیر سے شادی نہیں کرے گی۔ بی جان خاموش تھی۔ وہ کہتی بھی تو کیا، صفیہ بہت شرمندہ تھی۔ پہلے ہی عفت بیگم کو بہن پر ترس آیا۔ کوئی بات نہیں بیٹا، آپ شرمندہ نہ ہو، بی جان نے اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کیا۔ صفیہ بیگم مشکور ہوتی چلی گئی، جبکہ بی جان مطمئن تھی۔ انہوں نے کشش کو حویلی بلا لیا تھا۔ سب نے اس کا بہت اچھا ویلکم کیا۔ ختیجہ نے تو اسے بہن بنا لیا تھا۔ کشش خوش تھی، لیکن کہیں ایک کسک اسے محسوس ہوتی، بابا کو یاد کر کے اور اماں کو یاد کر کے۔ زہیر نیلیما سے جان چھوٹنے پر بہت خوش تھا۔ سجا اور اس نے باقاعدہ اس خوشی کو سیلیبریٹ کیا تھا۔ وہ حویلی آ چکا تھا، پر پتہ نہیں جب جب وہ حویلی میں ہوتا کشش دکھائی نہ دیتی۔ پتہ نہیں وہ کس کونے میں چھپ جایا کرتی تھی۔ خیر، زہیر یہ سوچ کر مطمئن تھا کہ اب وہ بی جان سے بات کرے گا۔ عمار، تم کہاں جا رہے ہو؟ نعیمہ بیگم روتے ہوئے بولی۔ اماں، میں جا رہا ہوں انعام کے ساتھ شہر، اب میں ذلت کے ساتھ یہاں نہیں رہ سکتا۔ وہ بولا۔ بیٹا، میرا کیا ہوگا اگر تم چلے گئے تو؟ اماں،
पैसे भेज दिया करूंगा। और वो चला गया। नईमा बेगम रोती रह गई। ये सब उन्होंने खुद अपने लिए मुंतखब किया था। लाल हवेली की रौनकें हन्नान के आने से और बढ़ गईं। हन्नान और खतीजा की शादी की तैयारियों से हवेली का हर हिस्सा महक उठा था। सामिया जिसके साथ भागी थी वो एक उबाश किस्म का लड़का था और रोज इसे मारता। इसने सामिया के साथ निकाह कर लिया था, लेकिन वो बहुत शकी मिजाज था। सामिया ने ये जिंदगी अपने लिए खुद मुंतखब की थी। हन्नान और खदीजा की शादी में हफ्ता बाकी था। तभी भी जान की बहन की बेटी खालदा बेगम अपनी बेटी रेहाम के साथ शादी में शिरकत के लिए पहुंच गई। कशिश जल्दी करो, हमें पार्लर जाने में देर हो रही है, खतीजा बोली। रेहाम बहुत हिदारसी सी लड़की थी, दूसरे लफ्जों में खुद पसंद। कशिश बाल सुलझा रही थी, इसके बाल घुटनों तक थे। रेहाम जेलस हो रही थी कशिश की खूबसूरती देखकर। खतीजा, छोड़ो इस बहन जी को और चलो, इसे क्या पता पार्लर क्या होता है। कशिश कुछ ना बोली, अलबत्ता खतीजा बोल पड़ी। रेहाम, ये मेरी बहन है और बहुत ज़हीन है, इसे सब पता है। आइंदा तुम ऐसे अल्फाज ना ही इस्तेमाल करो तो बेहतर है। इसने आईना दिखाया। तुम इस लड़की, वो बात कर ही रही थी कि जुहेर आ गया। कशिश की आंखों में आंसू थे जो वो साफ कर रही थी। जुहेर परेशान हो गया पर इसने जाहिर न किया। अलबत्ता रेहाम जा चुकी थी। बकौल इसके खदीजा ने इसकी इंसल्ट की है। कशिश, छोड़ो, वो है ही ऐसी, तुम चलो। वो कशिश को लेकर चली गई। जुहेर उन्हें पार्लर छोड़ आया था। आज मेहंदी थी खदीजा की और वो मेहंदी लगवाने गई थी। कशिश ने ग्रीन कलर की शर्ट और गोल्डन कलर का शरारा पहना था, साथ गोल्डन ही दुपट्टा था। मेकअप के नाम पर सिर्फ लिपस्टिक और काजल लगाया था और लंबे बालों की सादी चुटिया करके गजरा लपेट दिया था। खतीजा को रिवायती दुल्हनों की तरह तैयार किया गया था। कशिश जब तैयार होकर आई तो ज़ुहैर सामने से आ रहा था। वो वहीं साकित हो गया था। मुकम्मल हुसन। रेहाम जो दूसरी तरफ से आ रही थी, इसने मंजर देखा और जलकर खाक हो गई। अब तो इसका बंदोबस्त करना पड़ेगा, इसने सोचा। कशिश ने सामने देखा, ज़ुहैर खड़ा था। कल को दोनों की नजरें मिली। कशिश ने ज़ुहैर की आंखों में अनोखा ही जज्बा देखा और फौरन निगाहें झुका ली। ज़ुहैर 2 कदम आगे आया। आप किसी का कत्ल तो नहीं करना चाह रही? आज इसने जो मायने बात की। कशिश ने हवन्नक होकर देखा। ज़ुहैर जा चुका था। कशिश को इसकी बात जरा तअक्कुब से समझ आई तो वो शर्म के मारे बेहाल हो गई। लॉन में इंतजाम किया गया था। मेहंदी का फंक्शन उरूज पर था कि किसी ने कशिश को कहा कि वो अंदर से मिठाई का थाल ले आए। वो चली गई। रेहाम सोच चुकी थी इसे क्या करना है। रेहाम पीछे ही चली गई। अलबत्ता ज़ुहैर ने आगे पीछे उन्हें अंदर जाते देखा। कशिश ने मिठाई उठाई थी कि रेहाम आ गई। ये मुझे दो। इसने मिठाई लेकर साइड पर रखी। तुम समझती क्या हो अपने आप को? एक 2 टके की नौकरानी के अलावा तुम कुछ नहीं हो। बीजा ने तरस के खा लिया, तुम तो सर पर ही चढ़ गई। पता नहीं क्या कारनामे करके भागी हो घर से। कशिश इस इल्जाम पर तड़प कर रह गई। अब निकलो यहाँ से और अपना रास्ता नापो। और हाँ, ज़ुहैर पर डोरे डालने की जरूरत नहीं। इसने जहर उंगला। इतनी जिल्लत, कशिश का दिल पारा पारा हो गया। रेहान साहिबा, आपका घराना आपको मुबारक हो। और हाँ, आपको कोई हक नहीं पहुंचता कि आप ऐसे लहजे में बात करें। जा रही हूँ मैं, इतनी बेगैरत नहीं हूँ जो अपनी आना को रोन दूँ। वो कहकर रोती हुई चली गई। हो ना, ड्रामेबाज। चलो जान छुटी। वो मिठाई उठाए बाहर चली गई। ज़ुहैर का ध्यान दरवाजे की तरफ ही था, लेकिन रेहाम अकेली निकलती हुई दिखाई थी। ज़ुहैर को कुछ गलत होने का एहसास हुआ। वो अंदर की तरफ बढ़ गया। वो अंदर गया ही था कि पठान चाचा भागते हुए आए। ज़ुहैर बाबा, वो कशिश बीबी, वो सांस लेने के लिए रुके। क्या वो कशिश को? चाचा बताएं। बाबा, कशिश बीबी चला गया। वो रो रहा था, हम बहुत रोका मगर वो नहीं रुका। बस इतना कहकर गया था कि बीजान और घर वालों का एहसान वो कभी नहीं उतार पाएगा। ज़ुहैर को जमीन घूमती हुई महसूस हुई। कशिश रोती हुई निकल आई थी। रात हो चुकी थी पर वो चलती जा रही थी। इसे वो अल्फाज रह रह कर याद आ रहे थे। वो जा रही थी कि इसे अपने पास मोटरसाइकिल रुकने की आवाज आई। इस पर 2 लड़के सवार थे। वाओ, व्हाट अ ब्यूटी, इनमें से एक अबासत से बोला। कशिश तेज तेज चलने लगी। शायद वो धुत थे इसलिए आहिस्ता आहिस्ता आ रहे थे। कशिश ने उल्टे पाँव भागना शुरू कर दिया। ओए अरबाज, भाग, ये हाथ से नहीं निकलनी चाहिए। वो दोनों भी इसके पीछे ही थे। चाचा, आप किसी से जिक्र ना कीजिएगा, मैं कशिश को लेकर आता हूँ। वो जल्दी से पिछली गेट की तरफ भागा। वहाँ अपनी बाइक निकाली और जन से आगे बढ़ा दी। उफ!
कशिश बेवकूफ लड़की, ये क्या कर दिया। वो बहुत परेशान था। वो थोड़ा आगे गया तो एक लड़की भागती हुई आ रही थी। इसके पीछे दो लड़के थे, वो कशिश थी। जोहेर बाइक से उतरा। कशिश ने जोहेर को देख लिया था। कशिश को लगा जैसे अल्लाह ने इसकी हिफाजत के लिए जोहेर को भेजा है। कशिश भागती हुई जोहेर के सामने से चिमट गई। वो दोनों लड़के जोहेर को देखकर ही भाग गए थे। जोहेर को एकदम गुस्सा आया और कशिश को खींचकर अपने सामने खड़ा कर लिया। क्या सोच के तुम घर से निकली थी और कहाँ जा रही थी? सोचा भी है तुमने कि किस बेवकूफी का मुजाहरा किया है तुमने? अगर कुछ हो जाता, मैं ना आता, तो नुकसान का कौन जिम्मेदार था? ये नॉनसेंस गर्ल। जोहेर एकदम फट पड़ा। वो पूरी आवाज से चिल्लाया। कशिश ने कभी जोहेर को ऊंचा बोलते नहीं सुना था। खजा कर चिल्लाना। वो डर गई थी। आंसू हनूर जा रही थे। जोहेर ने खुद को पुरसुकून किया। अब बताओ क्या हुआ है? वो पूछ रहा था। कशिश चुप थी। मैं कुछ पूछ रहा हूँ, वो बोला। कशिश को अपने ऊपर लगने वाला इल्जाम और हद तक याद आई। मैं इस घर में नहीं जा सकती, वो भीगे लहजे में बोली। क्यों? वजह? जोहेर तेज लहजे में बोला। कशिश कुछ नहीं बोली। जोहेर ने इसकी कलाई थाम ली और खींच कर अपने साथ ले जाने लगा। छोड़े मुझे, मुझे नहीं जाना वहाँ। वो रोते हुए बोली। खामोश, एकदम खामोश, एक लफ्ज भी नहीं। जोहेर गुस्से से बोला और कशिश वाकई खामोश हो गई। इसने बाइक स्टार्ट की। कशिश को बैठने को कहा तो वो चुपचाप बैठ गई। जोहेर कुछ कुछ तो समझ चुका था कि इसके पीछे हो ना हो रेहाम का हाथ। अब इसका रुख हवेली की जानिब था। खतीजा की मेहंदी की रस्म हो रही थी। इसे कशिश नजर न आई। अनुष, कशिश कहाँ है? वो नजर नहीं आ रही। खतीजा ने आस्था से अनुष से पूछा। आप ही? मैं अभी देख कर आती हूँ। अनुष कहकर स्टेज से उतर गई। जोए इसे हवेली ले आया था और वो सोच चुका था कि इसे क्या करना है। वो किसी भी शर्त पे कशिश को खोना नहीं चाहता था और आज जो हुआ था इस शख्स ने जोहेर को बुरी तरह परेशान कर दिया था। अनुष कशिश को ढूंढते हुए खतीजा के कमरे में आ गई। कशिश बेड पर रो रही थी। अरे आप ही, क्या हुआ? क्यों रो रही हो? अनुष परेशान सी बोली। कशिश चौंक गई पर बर वक्त बहाना बना दिया कि इसके सर में दर्द है। ओ, मैं आपको पेन किलर दे देती हूँ, खा के लेट जाए। इसने पेन किलर खा ली। इसे वाकई जरूरत थी। वो कपड़े तब्दील किए बिना ही लेट गई। अनुष ने खतीजा को कशिश के बाबत बता दिया था। रात के 2 बज गए थे। फंक्शन खत्म हुआ। कुछ मेहमान सो चुके थे और कुछ चले गए थे। बीजान ने सबको अपने कमरे में इकट्ठा किया था। उन्होंने कुछ जरूरी बात करनी थी। कशिश और अनुष के अलावा सब वहाँ मौजूद थे। जब सब आ गई तो बीजान ने बात शुरू की। पहले मैंने अपनी मर्जी से जोहेर का रिश्ता तय कर दिया था जो नाकाम ठहरा। अब मैं जोहेर के सामने बात करूंगी। अगर इसे एतराज हुआ तो हम इसको नहीं कहेंगे कि वो माने। बीजान खामोश हुई। कमरे में सकूत था। जोहेर का रोआ रोआ समात बना हुआ था। मैं चाहती हूँ कि जोहेर की शादी रेहाम से की जाए। बीजान ने बात मुकम्मल की। जोहेर को तो सख्त ही हो गया। रेहाम शर्मानी की एक्टिंग करने लगी। सब नीम मुतमईन दिखाई देते। जोहेर, तुम क्या कहते हो? बीजान ने पूछा। जोहेर के दिल ने कहा यही सही वक्त है, बोल दे। बीजान, माजरत करता हूँ पर मैं ये शादी नहीं कर सकता। वह बोला। बेटा वजह बताएंगे? बीजान ने कहा। बीजान, वो जरा देर को रुका। आप मुझे गलत मत समझिएगा, लेकिन मैं कशिश से शादी करना चाहता हूँ। जोहेर ने धमाका किया। ये तुम क्या कह रहे हो जोहेर? चौधरी आकिब बोले। बाबा जान, मैंने अपनी मर्जी बयान की है और आपने ही इसे इस घर का फर्द अपनी बेटी बनाकर बनाया है, तो ये बात कैसे नामुमकिन है? जोहेर ने दलील दी। चौधरी आकिब चुप कर गए। पता नहीं किस छोटे खानदान की लड़की है वो, इसने ही जोहेर को फंसाया होगा और पता नहीं कैसे घर से भागी है और आपको गलत कहानी सुनाकर अब इस घर में आ गई है। देख लें, जोहेर को तो काबू में कर ही लिया है इसने। खालदा बेगम को अपनी बेटी का मुस्तरद किए जाने बर्दाश्त ना हुआ तो वो फनकारने लगी। खाला जान, आप गलत समझ रही हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जोहेर ने कहा। रहने दो मियाँ, सब पता है। वो इतना कहकर रेहाम का हाथ पकड़े बाहर निकल गई। बाकी सब लोग खामोश खड़े थे। बीजान, कशिश वैसे अपनी अपनी सी लगती है और बहुत सुलझी हुई बच्ची है। इप्पत बेगम ने भी हिस्सा लिया। जोहेर ने तशकर से माँ की तरफ देखा। कल मैं कशिश से बात करके बताऊंगी, इसका फैसला भी तो जानना है। बीजान ने जोहेर को जिंदगी की नबीद दे दी थी। वो बहुत खुश था, बहुत। लेकिन बीजान, खालदा आपा का क्या करना है? चौधरी जरिया बोले। बेटा, इसे मैं समझा लूंगी। अभी तुम लोग जाओ, सो जाओ। सुबह बारात है तो आराम करना जरूरी है। वो सब आराम करने चले गए। बीजान को पता नहीं क्यों कशिश में अपनी भतीजी जन्नत का चेहरा नजर आता था। अब फिर ये कशिश से बात करनी थी। खतीजा बहुत खुश थी। इसने जाते साथ ही कशिश को बता दिया था। कशिश हैरान रह गई। खतीजा खुशी पे इसके तासरात देख ही नहीं पाई। खतीजा लेट गई थी जबकि कशिश की आंखों से नींद कोसों दूर थी। कशिश का दिल जोहेर की तरफ माइल था।
پر اسے اپنی ذلت قبول نہیں تھی اور وہ ارادہ کر چکی تھی کہ وہ نہ کر دے گی۔ اس کا دل کڑلایا پر وہ کٹھور بن گئی تھی، آنکھوں سے ایک سیل رواں جاری تھا۔ نعیمہ بیگم کے حالات بہت برے تھے، وہ لوگوں کے کپڑے سلائی کر کے بامشکل گزر بسر کر رہی تھی، یہ مقامات ہی تھا۔ کشش فجر کی نماز کے بعد بی جان کے کمرے میں آئی، وہ اٹھ چکی تھی، اسے دیکھ کر بولی، آؤ میری بچی۔ وہ بیڈ پر ان کے پاس بیٹھ گئی، سوچ رہی تھی کہ بات کیسے کرے۔ ختیجہ نے بتا دیا تھا تمہیں، اب تمہارا کیا فیصلہ ہے؟ بی جان اس کے دل کی بات پا گئی تھی، کشش کی مشکل آسان ہو گئی۔ بی جان نے خود ہی بات کر دی، وہ بی جان مجھے شادی نہیں کرنی، کشش آہستہ سے بولی۔ کیوں بیٹا؟ بی جان نے حیرانگی سے پوچھا۔ کشش چپ تھی۔ بیٹا، ظہیر میں کوئی کمی ہے کیا؟ انہوں نے کہا۔ کشش کی آنکھیں پانیوں سے بھر گئی۔ نہیں بی جان، وہ بولی۔ تو پھر کیا بات ہے بیٹا؟ بی جان نے پوچھا۔ بی جان، بس میں یہ شادی نہیں کر سکتی، مجھے معاف کر دیں، آپ کی بہت احسان ہے، مجھے اس گھر میں اتنا بڑا رتبہ حاصل نہیں کرنا، میں ایسے ہی ٹھیک۔ اس نے بات مکمل کی۔ بیٹا، احسان کس بات کا؟ تم میری بچی ہو، تمہیں ابھی شادی نہیں کرنی تو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، بی جان مسکرا کر بولی۔ البتہ دل دکھی ہو رہا تھا اور وہ یہ سوچ رہی تھی کہ ظہیر کو کیسے بتائیں گی۔ شکریہ بی جان۔ کشش نے بی جان کے ہاتھ چومے، وہ مسکرا دی۔ کشش اٹھ کر چلی گئی، بی جان سوچ میں پڑ گئی۔ خدیجہ پارلر جا چکی تھی تو انوش اس کے ساتھ ہی تھی۔ کشش نہیں گئی، اس نے یہ کہہ دیا تھا کہ وہ خود تیار ہو جائے گی۔ ریحام کو خالدہ بیگم نے کہا تھا کہ وہ بے فکر ہو جائے، اس کی شادی ظہیر سے ہی ہوگی، وہ بس آج رات کا انتظار کرے۔ کبھی کبھی انسان کتنا خود غرض ہو جاتا ہے۔ بی جان نے ظہیر کو بتا دیا تھا، ظہیر کو بہت غصہ آیا، وہ جانتا تھا کشش کو کوئی مسئلہ ہے، اس لیے وہ نہیں مانی، پر آج اس کو وہ مسئلہ حل کرنا ہی تھا۔ کشش کی نا کے بارے میں اور کسی کو علم نہیں تھا، ظہیر نے کہا تھا کہ وہ کشش کو منا لے گا۔ بی جان نے اس کا ساتھ دینے کی یقین دہائی کرائی تھی۔ سب ہال میں جا چکے تھے۔ کشش نے آج بلیک فراک جس کے دامن اور بازو پر گولڈن کلر کا کام ہوا تھا زیتن کی تھی، پاؤں سے تھوڑا اوپر تھی اور ساتھ بلیک ہی دوپٹہ تھا۔ لمبے بال چھٹیاں کر کے آگے کو ڈال لی تھی اور میک اپ کے نام پر پنک لپ گلاس اور آئی لائنر لگایا تھا۔ چوڑی پاجامہ اور ساتھ ہم رنگ پلیٹ جوتا پہنا تھا۔ کالا رنگ اس کے سفید رنگت پر بہت جچ رہا تھا، وہ نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہی تھی۔ جب وہ نیچے آئی تو سب جا چکے تھے، لیکن سامنے صوفے پر ظہیر بیٹھا اپنا سیل فون چلا رہا تھا۔ کچھ محسوس کر کے اس نے سامنے دیکھا، کشش کھڑی تھی، وہ مسمرائز ہو گیا۔ کشش محسوس کر چکی تھی، ظہیر ہوش میں آیا۔ چلے، اس نے ایک لفظ بولا۔ کشش پریشان ہو گئی، وہ ظہیر کے ساتھ نہیں جانا چاہتی تھی، وہ وہیں کھڑی تھی۔ میڈم چلیں، دیر ہو رہی ہے، وہ بولا تو مرتا کیا نہ کرتا کہ مصداق اس کے پیچھے چل پڑی۔ بی جان نے خود ظہیر کو کہا تھا کہ وہ کشش کو لے آئے۔ وہ گاڑی میں پچھلی سیٹ پر بیٹھنے لگی تو ظہیر بولا، میں تمہارا ڈرائیور نہیں ہوں، آگے آ کر بیٹھو۔ کشش فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گئی۔ شام کے 7 بج رہے تھے، لاہور کے کریزن ہال میں فنکشن تھا۔ ظہیر نے ایک سنسان علاقے میں گاڑی روک دی۔ کشش پریشان ہو گئی، گاڑی کیوں روک دی؟ وہ بولی، تم نے نہ کیوں کی؟ سوال گتم جواب چنا والا حساب ہوا۔ کشش چپ ہو گئی، وہ اسی بات کی وجہ سے پریشان تھی کہ کہیں وہ پوچھ نہ لے، اور وہی ہوا تھا۔ میں کچھ پوچھ رہا ہوں مس کشش، جلدی چلیں، دیر ہو رہی ہے، وہ بات نظر انداز کرتے ہوئے بولی۔ پہلے جواب دو پھر چلیں گے، وہ آرام سے بولا۔ میں کوئی جواب دینے کی پابند نہیں، وہ بولی۔ جواب تو تمہیں دینا پڑے گا، بتاؤ نہ کیوں کی؟ اس نے سوال دہرایا۔ کشش کو الجھن ہونے لگی، وہ کمزور ہونے لگی تھی، دل ظہیر کی طرف ہمک رہا تھا۔ کشش، نہ کیوں کی؟ وہ بولا، میں نہیں کرنا چاہتی شادی، آپ سے تو بالکل بھی نہیں، جائیں جا کر کسی اور کو بنائیں، آپ جیسے لوگ ہوتے ہی ایسے، لڑکی کو فری کا مال سمجھ لیتے ہیں اپنی ہوس پوری کرنے کے لیے۔ وہ اول پول بک رہی تھی۔ جسٹ شٹ اپ، انف اوکے؟ ظہیر پھٹ پڑا، وہ بہت دکھی ہوا، اس نے سچے دل سے محبت کی تھی اور کشش اسے ہوس کہہ رہی تھی۔ بس کشش، بہت ہے، میرے پاک جذبوں کو تم نے ہوس کا، یہ اتنے بے مول نہیں، اب تم نہ کیا کرو گی؟ مجھے تم سے شادی نہیں کرنی، ظہیر دکھی لہجے میں بولا۔ کشش کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ ظہیر نے گاڑی سٹارٹ کی اور زن سے آگے بڑھا دی۔ ختیجہ کا نکاح ہو چکا تھا جب کشش پہنچی۔ ختیجہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ کشش کا سارا دھیان گاڑی میں ہونے والے واقعے کی طرف تھا، پر اب اس نے اپنے آپ کو سنبھال لیا تھا اور ختیجہ کے پاس بیٹھ گئی تھی۔ ظہیر سر درد کا بہانہ بنا کر ایک طرف بیٹھا ہوا تھا، اس سے بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ اس نے اپنا موبائل نکالا، اس نے کافی دن پہلے امریکہ کی ایک کمپنی میں اپنی سی وی میل کی تھی، اس کا ریکارڈ شاندار تھا، اسے جاب کی آفر آ گئی تھی، اس نے بس اوکے ہی کرنا تھا۔
पहले नीलिमा की वजह से वो जा रहा था, लेकिन जब कशिश आई तो इसने इरादा बदल दिया। लेकिन अब इसने जब एक्सेप्ट का ईमेल भेज दिया था, वो जा रहा था हमेशा हमेशा के लिए। फंक्शन आराम से हो गया और खतीजा रुखसत होकर अन्नान के साथ सीधा एयरपोर्ट ही गई। वो उम्रा करने गए थे और वलीमा उम्रा की अदायगी के बाद होना था। वो सब लाउंज में बैठे थे कि खालदा बेगम आ गई। बीजान, मेरी हीरे की अंगूठी चोरी हो गई है। सब हैरान हो गए। बीजान ने कहा, खालदा वही कही होगी, यह चोरी कौन करेगा? बीजान, किसी की नीयत का नहीं पता होता। मेरी अंगूठी किसी मुलाजिम ने चोरी की है या फिर इस लड़की ने? उन्होंने कशिश की तरफ इशारा किया। वो हैरान रह गई। जोहिर को बहुत गुस्सा आया। खालदा, होश के नाखुन लो, कशिश ऐसी नहीं है। बीजान ने गुस्से से कहा, खालदा आपा, कशिश बेटी बहुत अच्छी है, आपको कोई गलत फहमी हुई है। इफत बेगम ने कहा, आंटी मैं की चोरी करूंगी, मैंने कुछ नहीं किया, यकीन करे। कशिश रोने लगी। मुझे इसी सामान की तलाशी लेनी है बस। कशिश रोए जा रही थी। जोहिर का दिल कट रहा था, पर वो बैठा रहा। चलो तसल्ली कर लो और आइंदा कशिश पे इल्जाम लगाने का सोचना भी मत। वो खतीजा के कमरे की तरफ बढ़ गई। सब वहीं आ गए। खालदा बेगम ने अलमारी खोली, कपड़े इधर उधर किए, पर कुछ ना मिला। इतने में एक तस्वीर नीचे गिरी। जोहिर ने वो तस्वीर उठा ली। रुक जाए खाला, अनुष बोली, ये ले आपकी अंगूठी। सबने हैरत से अनुष की तरफ देखा। खालदा बेगम का चेहरा पीला पड़ गया। तुम्हारे पास ये कैसे आई? बीचार ने पूछा। बीजान, मैंने खाला को ये कशिश आपी के सामान में रखते देख लिया था, इसने वहां से निकाल ली। अनुष ने राज फाश कर दिया। झूठ बोल रही हो तुम? खालदा बेगम ने कमजोर सा दिफा किया। चुप खालदा, तुम्हारी बेटी क्यों कशिश के पीछे पड़ी हो? इतनी नीच हरकत करते हुए तुम्हें जरा ख्याल नहीं आया? बस, अब तुम जा सकती हो, बीजान ने कहा। खालदा बेगम ने कुछ नहीं कहा। रेहाम को लिया और चौधरी रियाब का ड्राइवर उन्हें छोड़ने चला गया। सबने कशिश से माजरत की, पर इसने इनको शर्मिंदा नहीं होने दिया। बीजान का ध्यान जुहेर के हाथ में मौजूद तस्वीर पर गया। जुहेर, ये किसकी है बेटा? उन्होंने पूछा। बीजान, इन मोहतरमा के सामान से गिरी है, इसने कहकर तस्वीर बीजान को दे दी। बीजान तस्वीर देखकर साकित हो गई। वो और कोई नहीं, इनकी जन्नत थी और साथ में तो पहल था। सारे बीजान की तरफ देख रहे थे। ये कौन है कशिश? उन्होंने पूछा। ये मेरे अम्मा अब्बा है बीजान, इसने बताया। मेरी जन्नत की बच्ची। वो रोने लगी। कशिश हैरान थी। जेरी आप आके, ये जन्नत की बेटी है, मेरी भतीजी जन्नत की। सारे हैरान रह गए। उन्होंने कशिश को लिपटा लिया। मुझे तुम में जन्नत की छवि दिखाई देती थी, मुझे क्या पता था तो मेरी जन्नत ही है। कशिश भी रो रही थी। सब खुश थे। कशिश को ऐसे अपने मिल गए थे और अब की मशकूर थी। वो सब नाश्ता कर रहे थे। कशिश को तो पीछान ने हाथ का छाला बना लिया था। जोहेर ने नाश्ता कर लिया और जाने लगा तो बोला, बीजान, बाबा जान और अम्मी जान, मुझे अमेरिका से नौकरी की ऑफर हुई थी, मैंने वहाँ अप्लाई किया था, उन्होंने मुझे अपॉइंट कर लिया है, अगले हफ्ते की मेरी फ्लाइट है। इसने बात मुकम्मल की। कशिश साकित रह गई तो वो जा रहा था। बेटा, यहाँ नौकरी कर लेते, बाहर जाने की क्या जरूरत है? बीजान ने कहा। बस बीजान, आप दुआ किया करें, अल्लाह मुझे कामयाब करे। इसने कहा, मेरे बच्चे, अल्लाह तुम्हें खुश रखे। सब राजी थे जुहेर के फैसले से, अलबत्ता कशिश बेचैन हो गई थी। जुहेर कमरे में अंधेरे किए रॉकिंग चेयर पर बैठा था। वो सोच रहा था क्या कमी थी इसके जज्बों में जो कशिश ने ऐसा किया। तभी दरवाजा खुला। इसे लगा अनुष है। अनुष गुड़िया, इस वक्त तंग ना करो, मैं बहुत थका हुआ हूँ। वो वैसे ही बोला। दरवाजे की तरफ इसकी पुश थी। जी, वो मैं कॉफी लाई थी, इपत खाला ने भेजी है। आने वाली कशिश थी। जुहेर उठा और लाइट ऑन की। क्यों आई है मेरे कमरे में, जबकि मैं एक हवस परस इंसान हूँ? जुहेर सख्त लहजे में बोला। ले जाओ अपनी कॉपी, और हाँ, आइंदा मेरे कमरे में आने की या मेरे सामने आने की हिम्मत ना करना, वरना बहुत बुरा होगा। वो सख्त लहजे में बोला। कशिश आंसू पीती वहां से चली आई। जुहेर के ऐसे रवैये की जिम्मेदार वो खुद थी। कशिश बीजान के कमरे में आई। क्या हुआ कशिश? वो बोली। इतना कहना था कि कशिश रो पड़ी। बीजान, आप उन्हें रोक लें, उन्हें कहे मुझे माफ कर दें, वो ना जाए। वो रोते हुए बोली। पीछाने से साथ लगाया। नहीं जाएगा वो, पर तुमसे गलती हुई है, तुम माफी मांग लो इससे, बीजान ने प्यार से कहा। इसने इस बात पर सर हिलाया। सुजा अपने गांव गया था। जुहेर का इससे कोई राब्ता नहीं था, वरना वो अपनी बात इससे करके घुटन कम कर लेता। वो लैपटॉप खुले काम कर रहा था कि दरवाजा नॉक हुआ और कशिश अंदर चली आई। जुहेर ने लैपटॉप बंद किया और खड़ा हो गया। क्या लेने आई हो? इसने कशिश के बाजू दबोच लिए। कशिश को बहुत तकलीफ हुई, पर वो बर्दाश्त कर गई। मैंने कहा था मेरे कमरे में ना आना कभी भी। इसने झटके से छोड़ा। अब क्या चाहती हो? जा रहा हूँ हमेशा हमेशा के लिए। कशिश को लगा अगर आज ना बोली तो कभी नहीं बोल पाएगी। आप ना जाएं प्लीज,
آپ نہ جائیں، مجھے معاف کر دیں، میں نے بہت غلط بات کی تھی، آپ مجھے کوئی اور سزا دے لیں، پر یوں نہ جائے۔ وہ جو منہ میں آیا روتے ہوئے بولتی گئی۔ زہیر خوشگوار حیرت سے مبتلا ہوا۔ کشش رو رہی تھی۔ خاموش ہو جاؤ، اس نے کہا۔ کشش ایک دم چپ ہو گئی۔ زہیر کو ہنسی آئی پہ کنٹرول کر گیا۔ اوکے نہیں جاتا، پر سزا تو ملے گی۔ وہ کشش کو دیکھتے ہوئے بولا۔ کشش نے ناسمجھی سے دیکھا۔ گن گن کے بدلے لوں گا، اس نے زوم آئینے بات کی۔ کشش کا سر جھک گیا۔ اور بی جان سے بات کرتا ہوں کہ وہ سزا کا بندوبست کرے۔ آخری میں وہ شاہ سے گویا ہوا۔ کشش کی تو جان پر بنائی اور وہ وہاں سے بھاگتی ہوئی نکل گئی۔ کیا یار، ابھی سے شرما گئی۔ زہیر مطمئن ہو گیا تھا۔ سب گھر والے بہت خوش تھے۔ کشش اور زہیر کی آج شادی تھی۔ سوجا تو بھنگڑے ڈال رہا تھا۔ حنابیہ بھی آئی تھی۔ کشش شاکنگ ریڈ کلر کے لہنگا کرتی میں بہت خوبصورت لگ رہی تھی اور زہیر نے بلیک شیروانی پہنی تھی۔ وہ کوئی شہزادہ ہی لگ رہا تھا۔ کچھ اسلوبی سے نکاح ہوا اور کشش تو پہل کشش زہیر بن گئی۔ کشش زہیر کا ساتھ پا کر بہت خوش تھی۔ وہ اس سے بہت محبت کرتا تھا۔ کشش اپنے رب کی شکر گزار تھی۔ ان کی شادی کو 6 ماہ ہو چکے تھے اور ہر گزرتا دن بہت خوبصورت تھا۔ زہیر کشش کے ساتھ بہت خوش تھا۔ اس کی جاب لاہور میں تھی تو وہ اپنے فلیٹ میں شفٹ ہو گئے تھے۔ زہیر جلدی چلے، دیر ہو رہی ہے۔ کشش نے آج شاپنگ پہ جانا تھا۔ جان زہیر بس آیا۔ وہ گاڑی کی چابی لیتا ہوا آ گیا۔ چلے محترمہ، وہ بولا۔ کشش مسکرا کر چل دی۔ کہاں سے شاپنگ کرنی ہے؟ زہیر نے پوچھا۔ آپ جہاں لے چلیں، وہ بولی۔ چلو پھر۔ وہ ایمپوریم مال آئے تھے۔ کشش گاڑی سے اتری۔ اس کی نظر وہاں بیٹھی ایک خاتون پر پڑی۔ وہ اور کوئی نعیمہ تھی۔ کشش آگے بڑھی۔ زہیر بھی آ گیا۔ اماں، اماں اب یہاں؟ کشش روتے ہوئے بولی۔ نعیمہ بیگم نے دیکھا۔ کشش، کشش، مجھے معاف کر دو بیٹا۔ وہ رونے لگی۔ اللہ کو کہو مجھے معاف کر دے۔ اماں، آپ کیسی باتیں کرتی ہیں؟ مائیں بیٹیوں سے معافی نہیں مانگتی۔ آپ چلے میرے ساتھ۔ اس نے نعیمہ بیگم کو اٹھنے میں مدد دی۔ زہیر سوچ رہا تھا کہ وہ کس مٹی سے بنی ہے، کیسے وہ معاف کر گئی انہیں۔ زہیر کی محبت میں اور اضافہ ہوا تھا۔ اماں، یہ میرے شوہر ہے، چودھری زہیر، اس نے بتایا۔ نعیمہ بیگم نے پیار دیا۔ وہ انہیں گھر لے آئی تھی۔ وہ اندر آرام کر رہی تھی جب وہ زہیر کے پاس آئی۔ زہیر، وہ بولی۔ جی جان زہیر۔ زہیر پیار سے بولا۔ آپ کو برا تو نہیں لگے گا اگر اماں یہاں رہیں گی تو؟ اس نے پوچھا۔ کیسی باتیں کر رہی ہو کشش؟ اگر وہ تمہاری ماں ہے تو میری بھی ماں ہے، مجھے کیوں برا لگنا ہے؟ وہ پیار سے بولا۔ شکریہ زہیر۔ وہ ممنون لہجے میں بولی۔ ایسے نہیں، وہ ذو معنی لہجے میں بولا۔ کشش سمجھ گئی۔ زہیر، سو جائے، آپ کو صبح آفس جانا ہے۔ وہ بولتے ہوئے لیٹ گئی۔ بہت ہی وہ ہو تم، زہیر جل کر بولا۔ شکریہ، وہ بولی اور کروٹ لے کر لیٹ گئی۔ زہیر بھی سونے کے لیے لیٹ گیا۔ کشش سوئی نہیں تھی۔ وہ اپنے رب کی شکر گزار تھی جس نے اتنا اچھا جیون ساتھی دیا تھا۔ چاند کے اس پار کہیں کتاب والی کہانی سچ ہو گئی تھی۔ نعیمہ بیگم کو پی جان لے گئی تھی۔ وہ وہاں جا کر گل مل گئی تھی سب سے۔ زہیر احرام باندھے کعبے کے سامنے کھڑا تھا اور ساتھ بلیک عبایا پہنے کشش کھڑی تھی۔ وہ اپنے رب کا شکر ادا کر رہے تھے جس نے ان دونوں کو ملایا۔ وہ عمرہ کرنے گئے تھے۔ زہیر نے کشش کا ہاتھ تھاما اور کعبے کی جانب چل دیا۔ اسے ان دونوں نے اکٹھے کعبے کو چوما تھا اور دعا کی تھی۔ خوشیاں ان کی منتظر تھیں۔ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کو اجر دیتا ہے جیسے کشش کو دیا، اور توبہ قبول کرتا ہے جیسے نعیمہ بیگم کی ہوئی۔ انسان کو اپنا ضرر بڑا رکھنا چاہیے، معاف کرنے کا حوصلہ ہونا چاہیے اور حالات کا سامنا کرنا چاہیے۔ یہی زندگی کی حقیقت ہے۔